अस्सलामुअलैकुम। पहुंच गए हैं हम सादिया के घर। सादिया और सादिया का अब्दुल हादी, माशाल्लाह छोटा सा बच्चा, ढेर सारा दुरूद शरीफ पढ़ने वाला और मिलाद से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करने वाला। ये अब्दुल हादी आपको साथ ही खड़ा हुआ नज़र आ रहा होगा। सारा साल अब्दुल हादी अपने गले में पैसे जमा करता है और सारा साल दुरूद शरीफ पढ़ता है। इस हादी के घर में मिलाद होगा तो हादी ने अपनी खालदा आंटी को एक अदद प्यारा सा कप गिफ्ट करना होता है जिस पर खालदा आंटी की तस्वीर लगी होती है और ढेर सारा दुरूद पाक पढ़ के महफिल मिलाद में हिस्सा डालना होता है। अल्लाह ताला हमारे बच्चों को इन्हीं रस्तों पर रखे और अल्लाह ताला मोहब्बतों के साथ अपने महबूब नबी अलैहिस्सलाम की तरफ सफ़र करने की तौफीक अता फरमाए। बस हम इन छोटे बच्चों को इसलिए अप्रिशिएट करते हैं कि ये हमारा आने वाला कल है और जो चिराग हम जलते छोड़ जाएंगे इंशाल्लाह उसकी रोशनियों को यही संभालेंगे। बस थोड़ी सी रिफ़्रेशमेंट होगी। दोपहर का टाइम है, गालिबन 12 या 1 का टाइम हो रहा है। जनाब आप देख रहे हैं अब्दुल हादी साहब गिफ्ट लाए हैं मेरे लिए भी, फ़रा के लिए भी। बड़ी प्यारी प्यारी स्माइलीज़ बनी हुई हैं इनके ऊपर और इसके अलावा इन्होंने वो कप भी नानों को गिफ्ट कर दिया हुआ है शानदार किस्म का। और बच्चों की तरह अभी बेचैन और बेकरार हैं कि जल्दी से मेरा गिफ्ट खोलें और आंटी को दिखाएँ। और ये जनाब जगमग करता छोटा सा रूम सादिया का तैयार है मिलाद के लिए। और बस अभी हम पहुंचेंगे और अभी थोड़ी ही देर में महफिल मिलाद शुरू हो जाएगी। ये छोटे छोटे घर जिनमें बड़े बड़े दिलों वाले लोग रहते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला इनका खर्चना कबूल करे, अल्लाह ताला इनका थकना कबूल फरमाए और अल्लाह पाक इन छोटे प्यारे घरों को अपनी ढेर सारी रहमतें नसीब फरमाए। अल्लाह ताला इनके रिस्क में बरकत डाले। ये आप देख रहे हैं जो टिकल्स बना के लगाए हुए हैं, ये भी अब्दुल हादी के बना के लगाए हुए हैं और उस पर इन्होंने मुश्कबार नूर और मैं बिलाल लिखा हुआ है। ये बच्चों की मोहब्बत है और बच्चे अगर आपसे मोहब्बत करेंगे तो उन रस्तों से भी मोहब्बत करेंगे जिन रस्तों पर आप चल रहे हैं। ये जी एंट्री हो गई हमारी और बस अभी आपको एक खूबसूरत सा मिलाद सुनने को मिलेगा। स्टे विद अस। अल्लाह ताला हम सब पर अपनी रहमत नाज़िल फरमाए। चलिए बैठिए और शुरू करते हैं खूबसूरत सी महफिल मिलाद को। उस्ताद साहब ने मदरसे के फारिग तहसील बच्चों को बिठाया और उन सबको समझाने लगे कि अपने बाप का पेशा इख्तियार करना कोई बुरी बात नहीं है। अगर किसी का बाप तरखान है तो वो अपने बाप के साथ उसकी दुकान पर जाए और उसका हाथ बटाए। अगर किसी का बाप दर्जी है तो वो अपने बाप के साथ बैठकर कपड़े सिए। अगर किसी का बाप मेहनत मजदूरी करता है तो वो अपने बाप के साथ मेहनत मजदूरी करे। इल्म के हसूल का मतलब अपनी शख्सियत को निखार देना होता है और काम करने में कोई आर भी नहीं है। तमाम बच्चों ने उस्ताद साहब की बात को गिरह से बांधा और जिंदगी के रस्तों पर एक नया अज़म लेकर निकल खड़े हुए। एक बच्चा बिल्कुल खामोश बैठा था। जब तमाम लड़के मदरसे से निकल गए, उस्ताद साहब ने उस अकलौते रहने वाले लड़के से पूछा कि तुम क्यों अभी तक यहाँ मौजूद हो? उसने कहा, मैं आपकी बात पर गौर कर रहा हूँ। तमाम लड़के अगर अपने वालिद का पेशा इख्तियार करें तो मैं क्या करूं? उस्ताद साहब उसकी बात पर हैरान हुए और उन्होंने उससे पूछा, तुम्हारा क्या मतलब है? कहने लगा कि मेरा बाप तो चोरी करता था। उसकी बात पर उस्ताद साहब खामोश हो गए। जवाब देने के लिए कुछ ना था। वो वहां से चले गए और लड़का भी मदरसे से बाहर निकल गया। चंद दिन तो उसने कोशिश की कि वो कोई काम ढूंढे, लेकिन कुछ खास कामयाबी ना हुई। फाकू तक नौबत आई तो उसके जहन में उस्ताद की बात आई कि बाप का पेशा ही इख्तियार करूं। रात को एक घर में उतरा और तिजोरी तक आराम से पहुंच गया। तिजोरी खोली तो अंदर नोटों के ढेर थे और काफी मिकदार में सोना पड़ा था। लड़का चूंकि मदरसे का फारिग तहसील था, जहन में फौरन पहला ख्याल ये आया कि न मालूम इन्होंने ज़कात भी निकाली होगी कि नहीं निकाली होगी। जब अंदर पड़े हुए खाते वाले रजिस्टर को खोल कर देखा तो मालूम हुआ कि सालों से ज़कात का हिसाब पेंडिंग है और कोई ज़कात ना सोने की निकाली गई है और ना ही रुपए की। अब लड़का पिछले तमाम सालों का हिसाब किताब लेकर बैठ गया। चूंकि मदरसे का फारिग तहसील था और ये काम उसके लिए जरा भी मुश्किल ना था, अगरचे लंबा था। पूरी रात लग गई। उस लड़के ने पिछले तमाम सालों का हिसाब किताब किया। असल रकम को एक तरफ किया, ज़कात एक तरफ निकाली, जितना सोना था उसका हिसाब लगाया, ज़कात में निकलने वाला सोना एक तरफ किया, असल सोने को एक तरफ किया और फजर की अजानें हो गईं। सुबह के वक्त घर वाले नमाज के लिए उठे तो उन्हें महसूस हुआ कि तिजोरी वाले कमरे में कोई मौजूद है। जब वो तिजोरी वाले कमरे में पहुंचे तो वो नौजवान चारों तरफ नोट और सोना फैलाए, खाते वाला रजिस्टर खोले, बिखराए बाल मौजूद था। एकदम घर का मालिक चीखा, चोर चोर। उस लड़के ने एकदम
हैरानगी के साथ अपना सर उठाया, चूंकि काम में बहुत बुरी तरह मसरूफ था, और गुस्से से कहने लगा, कहाँ चोर, अगर मैं चोरी करके ले जाता तो तुम्हारे साथ मैं भी इस अजाब में फंसता। क्या बदबख्ती है, कितने सालों से तुमने ज़कात अदा नहीं की। पुराने जमाने के लोग जैसे भी थे, फितरतन अच्छे हुआ करते थे और उन्हें जौहर परखने का हुनर भी था। उसे एक जुमले से ही उस घर के मालिक ने अंदाजा लगा लिया कि लड़का फितरतन बुरा नहीं, अगरचे काम बुरा करने आया था, नीयत बुरी न थी। वो उसके पास गया और कहने लगा, तुम क्या कर रहे थे। लड़का कहने लगा, या तो चोरी ही करने था, तुम्हारे खाता रजिस्टर देख के मुझे अंदाजा हुआ कि तुमने पिछले कितने ही बरसों से ज़कात नहीं निकाली। अब भला बताओ, अगर मैं ये चोरी करके ले जाता तो तुम्हारे साथ मैं भी इस अजाब में फंसता। वो शख्स उसकी सादा लुगी पर मुस्कुराया और कहने लगा, मियाँ साहबजादे, चलो आओ, अजान हो गई है, पहले नमाज पढ़ कर आते हैं, फिर इस मामले को देखते हैं। वो लड़का खुद भी पक्का नमाजी था। सब कुछ यूं ही छोड़ छाड़ उठ खड़ा हुआ और उसके साथ फजर की नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद पहुंच गया। मस्जिद से वापसी पर बातों बातों में उस शख्स ने मालूम कर लिया कि ये लड़का किस मदरसे का फारिग तहसील है और किस उस्ताद का पढ़ा हुआ है। घर वापस आकर उसने अपनी बीवी को नाश्ता बनाने के लिए कहा और खुद लड़के से उसके घर बार का पता करने लगा। मालूम हुआ कि लड़के की माँ तो बचपन में ही फौत हो चुकी थी और बाप अभी गुजरा है, कुछ ही अरसा हुआ है। वो शख्स अपनी बीवी के पास गया और कहने लगा, ऐ अल्लाह की बंदी, लोग ऐसे रिश्ते ढूंढते हैं, हमें अल्लाह ने घर भेज दिया है और बस समझो कि हमें अल्लाह ने बेटा दे दिया है। एक ही हमारी बेटी है और हमें सहारे की जरूरत थी। लोग ऐसे रिश्ते ढूंढते फिरते हैं, अल्लाह ने तो इसे हमारे घर भेज दिया है। इस लड़के का भी ना कोई आगे है ना कोई पीछे, इसे भी सहारे की जरूरत है और हमें भी, तो हम अपनी बेटी की शादी इसके साथ कर देते हैं। और ईमानदार ये ऐसा है कि अगर हम अपनी सारी दौलत भी इसके हवाले करेंगे तो ये कभी जिंदगी भर हमें धोखा नहीं देगा। तो बस जो चीज वो बुरे रास्ते से लेने आया था, अल्लाह ने उसकी अच्छी नीयत के सबब से उसको अच्छे रास्ते से अता फरमा दी। यह हमारा परवरदिगार है जो अपने बंदों की नीयतों के भेद जानता है और अल्लाह ही जानता है कि उसने कब किसको कहां किस रास्ते से क्या चीज अता फरमानी है। अल्लाह जब चाहता है कि किसी को कुछ अता फरमाए तो उसके लिए दरवाजे और रास्ते खुद ही बना देता है। जब चाहता है कि खुदा जब चाहता है कि किसी से काम कुछ ले ले तो खुद ही रास्ता करता, तो खुद ही रास्ता करता, कदम खुद ही चलाता है तो खुद ही रास्ता करता, तो खुद ही रास्ता करता, कदम खुद ही चलाता है। खुदा जब चाहता है कि खुदा जब चाहता है कि इरादा उनका जब कर ले सफर के रास्ते में सब, इरादा उनका जब कर ले सफर के रास्ते में सब, दिए खुद ही जलाता है, दिए खुद ही जलाता है, अंधेरों से बचाता है, दिए खुद ही जलाता है, दिए खुद ही जलाता है, अंधेरों से बचाता है। खुदा जब चाहता है कि खुदा जब चाहता है कि किसी पल भी नहीं बंदे को तन्हा छोड़ता अपने, किसी पल भी नहीं बंदे को तन्हा छोड़ता अपने, सभी पत्थर हटाता है, सभी पत्थर हटाता
ہے سفر آسان بناتا ہے سبھی پتھر ہٹاتا ہے سبھی پتھر ہٹاتا ہے سفر آسان بناتا ہے خدا جب چاہتا ہے کہ خدا جب ساتھ ہے تو پھر مسافر لٹ نہیں سکتا خدا جب ساتھ ہے تو پھر مسافر لٹ نہیں سکتا خدا جب ساتھ ہے تو پھر مسافر لٹ نہیں سکتا یقین جب گہرا ہو جائے یقین جب گہرا ہو جائے تو سب ممکن بناتا ہے یقین جب گہرا ہو جائے یقین جب گہرا ہو جائے تو سب ممکن بناتا ہے خدا جب چاہتا ہے کہ خدا جب چاہتا ہے صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد صلی علی کریمنا صلی علی محمد. کعبے کے صحن میں نا ایک ایسا مقام تھا نا جہاں کافروں کی ٹولیاں بیٹھا کرتی تھی. ایسے سردار ہوتے تھے نا, مختلف قبیلوں کے سرداروں کی جگہیں ہوتی تھی, بھئی اس قبیلے کے سارے سردار یہاں اور اس قبیلے کے سارے سردار یہاں, تو ایسے مختلف جگہوں پہ ان کی نشستیں ہوا کرتی تھی. ایسے شام تھی اور مختلف قبیلوں کے سردار ایسے جگہ جگہ ٹولیاں بنا کے بیٹھے ہوئے تھے. تو ایک فقیر آیا اور اس نے آ کے کسی ایک گروپ کے پاس, ایک جتھے کے پاس آواز لگائی کہ فقیر کو کچھ دیں. تو اسی صحن کعبہ میں حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم بھی بیٹھے ہوئے تھے, اور یہ ابتدائے اسلام کا دور تھا غالباً. تو حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم بھی وہاں موجود تھے, آپ کے ساتھ بھی ایک دو لوگ موجود تھے. تو اس فقیر نے جب کسی قبیلے کے پاس, سردار کے پاس آ کے صدا لگائی نا, تو وہ اگرچہ دے سکتے تھے, امیر قبیل تھے, لیکن ان بدبختوں نے حضرت علی کا مذاق اڑانا چاہا. تو ان میں سے کسی ایک نے اس فقیر کو حضرت علی کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ ادھر جاؤ, وہ تو کسی کو بھی خالی نہیں بیچتے, تمہیں بھی ضرور ہی کچھ دیں گے. اس فقیر کو جب حضرت علی کی طرف اشارہ ہوا تو وہ حضرت علی کی طرف چل پڑا, اور جب حضرت علی کے پاس پہنچا تو حضرت علی نے اپنی فہم و فراست سے اور اپنی بصیرت و بصارت سے جان لیا کہ ان بدبختوں نے اس سے حضرت علی کے پاس کیوں بھیجا ہے. حضرت کرم اللہ وجہ الکریم نے زمین پر ہاتھ مارا, آپ کے ہاتھ میں کچھ جو بھی آیا, آپ نے اس فقیر سے کہا مٹھی کھولو. اس نے ہاتھ کھولا, آپ نے اس کی مٹھی پہ وہ رکھا, کچھ پڑھ کر پھونک ماری اور کہا مٹھی بند کر لو. اس نے مٹھی بند کی اور آپ نے فرمایا جاؤ ان کے پاس جا کر کھولنا. جب وہ فقیر چلا گیا اور اس نے ان کے پاس جا کے کھولا تو وہ حیران رہ گئے کہ اس فقیر کی مٹھی میں دینار چمک رہے تھے. اس زمانے میں جو سکے چلتے تھے نا, وہ درہم اور دینار ہوتے تھے. درہم چاندی کا ہوتا تھا اور دینار سونے کا ہوتا تھا. تو فقیر کو درہم تو دیے جا سکتے تھے, دینار نہیں دیتا تھا, کوئی بھی نہیں دیتا تھا. امیر کبیر بھی فقیروں کو درہم ہی دیا کرتے تھے, سونے کے سکے ظاہر فقیروں کو نہیں دیے جاتے تھے. تو وہ فقیر کی ہتھیلی پر چمکتے ہوئے دینار دیکھ کر وہ سخی بھی حیران ہوئے, اور حضرت امیر علی کے پاس بیٹھا ہوا ایک بندہ بھی اس شوق میں اٹھ کے گیا کہ دیکھوں کہ کیا ہے. تو اس نے بھی دینار دیکھے, وہ بڑا حیران ہوا. اس نے حضرت علی سے آ کے پوچھا کہ ہم نے آپ کو زمین سے کچھ اٹھاتے تو دیکھا تھا, لیکن اس پر جو آپ نے پڑھ کر پھونکا وہ کیا تھا؟ حضرت کرم اللہ وجہ الکریم مسکرائے اور آپ نے فرمایا کیا پڑھنا تھا؟ اپنے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک ہی پڑھ کر پھونکا تھا. تو بے شک یہ درود پاک کھوٹوں کو کھڑا کرنے کی شان رکھنے والا ہے, اور بے شک ہم نے اپنی ساری زندگی میں اس درود پاک کی برکت سے خاک کو لاکھ ہوتے دیکھا, اور جھونپڑیوں کے مکینوں کو محلوں میں جاتے دیکھا,
اور فرش نشینوں کو عرش نشین ہوتے دیکھا ہے۔ یہ درود پاک ایسی شان والی چیز ہے کہ جو کوئی اس رستے پر قدم رکھ دیتا ہے گویا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نگاہوں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف جانے والی راہوں کا مسافر ہو جاتا ہے۔ اور بڑے بڑے ولی اللہ کے فرماتے ہیں کہ جسے کوئی کامل مرشد میسر نہ آتا ہو تو وہ درود پاک پکڑ لے۔ کامل سے کامل ترین مرشد بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے قدمین شریفین تک ہی لے جاتا ہے اور آگے کی منزلیں تو حضور ہی طے کرواتے ہیں۔ اور درود پاک بھی بے شک رسول اللہ کے قدمین شریفین تک جانے والا رستہ ہے، تو جو درود پکڑ لیتا ہے بے شک ضرور کامیاب ہو جاتا ہے۔ اللہ کریم آپ کو، مجھے اور ہماری نسلوں کو کثرت اور محبت سے درود پاک پڑھتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور دیکھیں درود پاک آج کل اور پرسوں کی بات نہیں، اسے اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، پڑھتے رہیں پڑھتے رہیں پڑھتے رہیں۔ آپ کنواں کھودنے والا کوئی بھی شخص پانی حاصل نہیں کر سکتا اگر وہ 2 4 6 دن ہفتہ کھودے اور پھر کہے پانی نہیں نکلتا۔ پانی حاصل کرنے کے لیے مہینوں کنواں کھودنا پڑتا ہے، سالوں کھودیں پھر پانی میسر آتا ہے۔ پڑھتے جائیں، کوئی دن ایسا ہوگا جب کدال لگتا جائے گا تو پانی کے فوارے پھوٹنا شروع ہو جائیں گے۔ یک در گیر محکم گیر، ایک دروازہ پکڑیے اور پکا پکڑیے۔ اسی در کے جہاں کم نہیں ہوتا، سرکار کے دیوانے زمانے سے جدا ہے، سرکار کے دیوانے زمانے سے جدا ہے، زمانے سے جدا ہے، سب تم پہ ہی مرتے ہیں، یہاں ہم نہیں ہوتا، سب تم پہ ہی مرتے ہیں، یہاں ہم نہیں ہوتا، منگتے ہیں اسی در کے جہاں کم نہیں ہوتا، یہ عشق ذات پات سے اونچا ہے اس لیے، یہ عشق ذات پات سے اونچا ہے اس لیے، اونچا ہے اس لیے، ہر ایک کو اس رستے کا دم نہیں ہوتا، ہر ایک میں اس رستے کا دم نہیں ہوتا، منگتے ہیں اسی در کے جہاں کم نہیں ہوتا، جو سر میرے آقا کے قدم چوم کے آئے، جو سر میرے آقا کے قدم چوم کے آئے، قدم چوم کے آئے، پھر کاٹ تو سکتے ہیں اسے ہم نہیں ہوتا، پھر کاٹ تو سکتے ہیں اسے ہم نہیں ہوتا، منگتے ہیں اسی در کے جہاں کم نہیں ہوتا۔
उतरना के बीद से अच्छा कोई मरहम नहीं होता, के बीद से अच्छा कोई मरहम नहीं होता। आका के भिखारी हैं, हम गम नहीं होता, मंगते हैं इसी दर के जहाँ कम नहीं होता। हर पल रहता है एहसास भी जो है हो जाएगी। अच्छा, दरे नबी पर भीड़ लगी है नबी के चाहने वालों की, नबी के चाहने वालों की। दरे नबी पर भीड़ लगी है नबी के चाहने वालों की, नबी के चाहने वालों की। जानते हैं कि सखा नबी की अता की जानिब माइल है, अता की जानिब माइल है। जानते हैं कि सखा नबी की अता की जानिब माइल है, अता की जानिब माइल है। सल्ले अला नबीना, सल्ले अला मुहम्मदिन, सल्ले अला मुहम्मदिन, सल्ले अला शफीना, सल्ले अला मुहम्मदिन, सल्ले अला मुहम्मदिन। हंसी भी पर्दा है, चेहरे पे तान रखा है, न हम जुबां हो कोई बात फिर सुनाएं कहाँ। मैं जब छोटी होती थी, बल्कि मेरा ख्याल है सारे बच्चे जब छोटे होते हैं ना, स्कूल में, नर्सरी प्रेप में, 1 क्लास में, तो बस वो टीचर्स की लिपस्टिक देखते हैं, उनके बैग्स, उनकी ड्रेसिंग, उनके शूज, और वो समझते हैं बस टीचर होना यही होता है। लेकिन हकीकतन जितनी मुश्किल जिंदगी टीचर्स की होती है, शायद ही किसी और प्रोफेशन में किसी और की होती हो, क्योंकि टीचर बेचारी ऑल टाइम टीचर होती है। घर में भी अगर उससे कोई गलती हो जाए तो उसको पहला ताना यही पड़ता है कि दूसरों के बच्चों को क्या सिखाती होगी, अपने बच्चों को नहीं सिखा सकती। तो टीचर होना इज अ टफ जॉब। ऑल टाइम टीचर शुड बी ऑल टाइम टीचर। तो इसी तरह हम जब स्टेज पर बैठते हैं तो हमें समझ आती है कि स्टेज पर बैठना भी कितना मुश्किल काम है। ये एक पर्दा होता है जिसके पीछे बहुत सारा कुछ सिमटा हुआ होता है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हम तो दुनियादारी का स्टेज नहीं करते, ये करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का स्टेज है, और बहुत कुछ ऐसा होता है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमतें, आपका करम, आपकी रहमत समेट लेती है, और वाकईतन हमें बहुत सी मुश्किलों से गुजरना नहीं पड़ता, ढेर आसानियां होती हैं। बीइंग ह्यूमन बीइंग, इंसान होने के नाते जो हमारी बशरी कमजोरियां हैं, हमारी जो बशरी जो हमारी अंदर जो हमारी खामियां कमियां हैं, उनकी वजह से जो कोई टेंशनें परेशानियां हमें होती हैं, रहती हैं। फर्क इतनी बीमार हैं, शदीद बीमार हैं, और सर्दियों में वो बहुत ज्यादा बीमार जो होती है, उनके आप बिलीव करेंगे कि उनके दिल के चारों वॉल लीक है, और इसके साथ उनके फेफड़ों को मसला है, पानी का प्रॉब्लम है, उनके फेफड़ों को पानी है, और जाहिर है उसकी वजह से उनको ऑक्सीजन लगती है बार बार। घर में सिर्फ फरा के 2 बच्चे होते हैं, और फरा खुद होती हैं और अम्मी होती हैं, और इस कंडीशन में वो बच्चों के साथ अम्मी को छोड़ कर आती हैं, और घर में काम करने के लिए कोई ऑब्वियसली कोई मासी वगैरह नहीं होती, आने से पहले सारा मेंटेन करती हैं। जब हम 5-5 दिन की ट्रिप पे निकलते हैं, 4 दिन की ट्रिप पे,
तो खाना तक सब बना के रख के आती हैं, पूरा घर समेट के आती हैं, हर चीज मैनेज करके निकलती हैं। और फिर उसके बाद ओवरऑल मोबाइल पे हर वक्त रहती हैं कनेक्ट कि अब ये करो अब ये करो, और साथ साथ अम्मी को हर वक्त पूछना, ख्याल करना, यानी एक मुस्तकिल एक जिम्मेदारी है जो बीइंग अ मदर और बीइंग अ डॉटर इनके सर पर होती है। उसके साथ कभी आपने इनकी नात में कोई झोल नहीं देखा होगा, कभी इनकी आवाज में आपने कभी कोई कमी नहीं महसूस की होगी। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, एक मिठास है, एक सुकून है, एक इत्मीनान है। पता है कि जिनकी चाकरी पे निकले हैं वो इंशाल्लाह संभालेंगे, रखेंगे हाथ और पूरा डालेंगे, और वो हमेशा ही पूरा डालते रहते हैं। और इसी तरह जाहिर है मैं स्कूल छोड़ के आती हूँ घर, आजकल जैनी आई हुई है, उसकी तबीयत ठीक नहीं थी काफी, अभी मैं आई हुई थी तो वो घर पहुंची हुई थी, लेकिन उसको मोशन लगे हुए थे, बीमार थी और मुझे निकलना था क्योंकि मेरी महीनों पहले की कमिटमेंट थी। हर सूरत में मुझे घर से निकलना था, उसको बीमार छोड़ के आई हूँ। दिल खफा है, परेशान है, मुझे पता है कि बेटी होने की वजह से उसको एक मान होगा कि अम्मी जी मेरे साथ होंगी, लेकिन अम्मी जी आगे से कमिटेड है आका के साथ कि उन्होंने पहुंचना है, तो अम्मी जी को घर से निकलना था। और अल्लाह का शुक्र है कि बच्चे भी शुरू से इसी माहौल में रहे हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे मालूम है कि दिल में बाल उनके भी नहीं आता। सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह करम है मेरे आका करीम का। फिर मसरूफियात कुछ ऐसी चल रही होती है कि यकीन करें कि ये जो कुछ आप यहाँ सुन रहे होते हैं, ये जो हम बयान कर रहे होते हैं वाकयात, कभी कभी तो ऐसा होता है कि बिल्कुल कुछ खोल के देखने का मौका नहीं मिलता। स्टेज पर आकर बैठते हैं तो उनके सदके जाएं जो निभा लेते हैं, बस जहन में आता जाता है और यहाँ मैं आपके साथ उसको बयान करती जाती हूँ। भाई आप कहें कि कोई किताब खोली है या किसी कहीं कोई सर्च किया है, कुछ देखा है, तो बाखुदा बहुत महफिलें ऐसी होती हैं जिनमें इतनी मोहलत भी हमें नहीं मिल रही होती कि हम किसी नात के साथ कुछ बैठ के चेक कर लें कि हमने क्या कहना है, क्या वाकया बयान करना है, क्या हदीस बयान करनी है। सुन्ना अल्हम्दुलिल्लाह सदके जाएं उन करीम के जिनकी निगाह रहमत ने ये रास्ते आसान कर रखे हैं। कोई वक्त था ये भी हमारे लिए, मेरे लिए एक टेंशन होती थी कि मुझे क्या कहना है, किसके साथ क्या बोलना है, किस नात के साथ क्या बयान करना है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह अब तो बस हर पल किसी की निगाह रहमत है जो अपने साथ महसूस होती है और मुश्किलें आसान होती रहती हैं। हर पल रहता है एहसास, हर पल रहता है एहसास, आका आप हैं मेरे पास, आका आप हैं मेरे पास, आका आप हैं मेरे पास, आका आप हैं मेरे पास। आँख का आंसू, दिल का सोज, रूह को रसता यही राज। आँख का आंसू, दिल का सोज, आँख का आंसू, दिल का सोज, रूह को रसता यही राज। हर पल रहता है एहसास, हर पल रहता है एहसास, आका आप हैं मेरे पास। आपका हम ही सच्ची खुशी है, इस कड़वाहट में मिठास। आपका हम ही सच्ची खुशी है, इस कड़वाहट में
मिठास, आपका गम ही सच्ची खुशी है, आपका गम ही सच्ची खुशी है, इस कड़वाहट में मिठास हर पल रहता है एहसास, हर पल रहता है एहसास, आप हैं मेरे पास। आंधी जितना जोर लगाए, दिए में रोशन रहती आस, आंधी जितना जोर लगाए, दिए में रोशन रहती आस, आंधी जितना जोर लगाए, आंधी जितना जोर लगाए, दिए में रोशन रहती आस, हर पल रहता है एहसास, हर पल रहता है एहसास, आप हैं मेरे पास। आपसे अपनी निस्बत हो गई, बस यही है हम में खास, आपसे अपनी निस्बत हो गई, आपसे अपनी निस्बत हो गई, बस यही है हम में खास, हर पल रहता है एहसास, हर पल रहता है एहसास, आप हैं मेरे पास, आप हैं मेरे पास। वेखे भावे ना वेखे, असा चाकरी कर दे जाना है, तेनू थोड़ नहीं खिदमत दारां दी, जे हटे असा रुल जाना है, तेनू थोड़ नहीं खिदमत दारां दी, जे हटे असा रुल जाना है। तो करम करे तेरी मर्जी, कोनो ना लंगे तेरी मर्जी, बस आशिक दी अर्जी,
بس عاشق دی ہے عرضی آساں در تو دور نہیں جانا صلی علی نبی صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد. جلتے جاتے ہیں اور سبب فقط اتنا آپ مسکراتے ہیں، اور جو دیپ ان کی مسکراہٹ سے جلتا ہے، کہ فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے، وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے. تو جو دیپ وہ مسکراہٹ سے جلاتے ہیں، وہ دیپ کسی بھی آندھی سے کبھی بھی بجھتے نہیں ہیں. یہ جو اللہ کی طرف جانے والے رستے ہوتے ہیں نا، ان کا جو پہلا قدم ہوتا ہے نا اس رستے کا، وہ توبہ ہوتی ہے. جب آپ کو یہ احساس ہونے لگتا ہے کہ آپ سے غلطیاں ہو رہی ہیں اور ہوتی جاتی ہیں، تو آپ کو اپنے اندر سے شرمندگی محسوس ہوتی ہے. پھر اندر سے شرم ہوتی ہے تو بندے کو اپنے اللہ کے آگے رونا آتا ہے. اور وہ جب روتا ہے جائے نماز پہ سجدے میں اور کہتا ہے اللہ تعالیٰ مجھے معاف کر دے، میں نے بڑی خطائیں کی ہیں، بڑی کوتاہیاں کی ہیں، لیکن پھر بھی میں یہ چاہتی ہوں یا میں یہ چاہتا ہوں کہ مجھے آپ اپنا قرب عطا فرمائیں. تو جو پہلا اس رستے کی جو پہلی منزل ہوتی ہے نا، وہ اچھے خواب ہوتے ہیں، جن کو بشارات بولا جاتا ہے. ان کا ذکر قرآن میں آیا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نبوت کا 46واں حصہ ہے غالباً، اچھے خواب جو ہے 46واں حصہ نبوت کا. تو جو اچھا خواب، جو پہلا اچھا خواب مجھے توبہ کے بعد آیا، وہ یہ تھا کہ میں نے دیکھا کہ ایک میدان ہے جو کیچڑ سے بھرا ہوا ہے، بالکل جیسے بارش کے بعد گیلا کیچڑ ہوتا ہے نا، ایسا. تو میں نے دیکھا میں اس کنارے پہ کھڑی ہوں اور دوسرے کنارے پہ اس میدان پہ سورج غروب ہو رہا ہے. تو میں نے دیکھا کہ میں ادھر سے ادھر پہنچ گئی ہوں، اور میں بہت حیران ہو کے اپنے پیر دیکھتی ہوں کہ میرے پاؤں کو ذرا بھی کیچڑ نہیں لگا ہوا تھا. اور دوسرا یہ دیکھا کہ ایک نلکا ہے لگا ہوا، اور وہ جیسے پرانے زمانے میں کھرے نہیں ہوتے تھے بنے ہوئے، ایسے کھرا بنا ہوا، اس میں ایک نلکا لگا ہوا ہے. اور اتنی بھیڑ ہے کہ کوئی حساب ہی نہیں. میں بھی کہیں بہت پیچھے کھڑی ہوں، میں پوچھتی ہوں کہ یہاں کیا ہے، تو مجھے پتا چلا کہ اس نلکے میں زمزم آ رہا ہے. تو لوگ جو ہیں وہ کوئی ایک ایک بوند کے لیے بھی ایک دوسرے سے لڑ رہے ہیں. تو میں اپنے آپ سے کہتی ہوں ہائی اتنا رش ہے کہ میں کیسے پہنچوں گی، مجھے کیسے ملے گا. تو میں نے اگلے لمحے میں دیکھا کہ میں اس نلکے کے نیچے بیٹھی ہوں اور میں نہا رہی ہوں اس زمزم سے. تو وہ پہلا خواب تھا جس کے بعد مجھے یقین ہوا کہ مجھے اللہ نے اس راستے پہ قبول کر لیا ہے اور مجھے چلنے دے گا. کیونکہ جہاں لوگوں کو بوند بھی نہیں مل رہی، وہاں اللہ تعالیٰ نے مجھے اس کے نیچے بیٹھنے کی توفیق عطا فرمائی ہے. اس کا مطلب ہے کہ اس نے میری توبہ کو قبول کر لیا. ہر چلنے والے کو جو بھی اللہ سے توبہ کرتا ہے، معافی مانگتا ہے، جو اللہ سے دوستی کرنا چاہتا ہے، اس کو کوئی نہ کوئی تھپکی چاہیے ہوتی ہے. تھپکی بغیر بندہ نہیں چلتا، کیونکہ بولنے والے شیطان اور خاموش شیطان دونوں آپ کے پاس موجود ہوتے ہیں. ایسے بھی ہوتے ہیں جو آپ کو پچھلی زندگی کا تانا دے دے کے آپ کو چھوڑتے ہی کہ آپ تو ایسی تھی اور آپ تو ایسی تھی. ارے بھائی، تھی والا معاملہ اور تھا، ہیں والا معاملہ اور ہے. بھائی اگر 900 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی تو ہے نا. چلو کھا لی اس نے 900 چوہے، یہ بتاؤ جائے گی کہاں؟ حج کو نہیں جائے گی تو کہاں جائے گی؟ آخری منزل تو وہی ہے نا. تو یہی کہنا پڑتا تھا 900 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی. ارے بھائی اب چل پڑی ہے تو اس کو چلنے دو. نہیں، اس کی ٹانگ کھینچ کے بار بار گھسیٹیں گے. وہ اللہ تعالیٰ کو پتا ہوتا ہے کہ میری یہ بندی خلوص سے میری طرف آنا چاہ رہی ہے، تو وہ ایک دم تو نہیں آپ کو تھپکی لگاتا. وہ ذرا آپ کو ٹیسٹ کرتا ہے، دیکھتا ہے بھی آپ کتنی پکی ہیں. کوئی 1 سال، کوئی 6 مہینے، کوئی 4 مہینے، 10 مہینے وہ روئیں کھائیں لوگوں کے تانے اور لوگوں سے باتیں سنیں. اور جو لام آپ کے اوپر لگاتا ہے کوئی لگائیں، چپ کر کے سنیں. خبردار آواز نکالی تو راستہ نہ چھوڑیں، چلتی رہیں. 8 مہینے، 10 مہینے، سال، 15 دن، 20 دن، جس کی جتنی ہستی ہوتی ہے، اتنے ٹائم کے بعد وہ خود دیکھ لیتا ہے کہ اسی جگہ کیا ہے. اس کو سمجھ آ جاتی ہے کہ اس کو کہیں کھڑا کرنا ہے، اس لیے اس کو دکھا دیا جاتا ہے کہ بھئی آپ کا سفر شروع ہو گیا ہے. اب جتنی آپ کی ہمت ہے اٹھا لیں، اس رستے پہ تو ڈھیر لگے پڑے. پھر جو چلتے رہتے ہیں وہ چلتے رہتے ہیں. جو رستے میں جان بھی تھک کے بیٹھتا ہے اپنا ہی نقصان کرتا ہے. اللہ تو غنی ہے اور اس نے محبوب کو بھی غنی فرما رکھا ہے. تو الحمدللہ ثم الحمدللہ یہ رستے ایسے ہیں کہ راہ کے اندھیروں میں دیپ جلتے جاتے ہیں
اور سبب فقط اتنا آپ مسکراتے ہیں، اور سخت مشکلوں میں جو حوصلہ نہیں گرتا، حوصلے کی ہمت کو آپ ہی بڑھاتے ہیں، اور اپنی خوش نصیبی پر کیوں نہ ہم فدا ہوں کہ ہم سے جو بگڑتا ہے آپ خود بناتے ہیں، اپنی خوش نصیبی پر کیوں نہ ہم فدا ہوں کہ ہم سے جو بگڑتا ہے آپ خود بناتے ہیں۔ اس کو نکالیں، نہیں بیان اس کا چلا گیا گہرائیوں میں۔ زندگی کے سب رستے موت ہی کو جاتے ہیں، اور ہائے وہ مسافر جن کو آپ خود چلاتے ہیں۔ الحمدللہ یہ ہر میلاد کے موسم میں 2-4 جب ایسی تھپکیاں آ جاتی ہیں نا تو مجھے بھی اور فرق کو بھی ہمیں یقین ہو جاتا ہے کہ ہمارا رستہ الحمدللہ سیدھا ہے، اس رستے پر اللہ کی بھی رضا ہے اور اس پہ محبوب کی بھی رضا ہے، کہ بادلوں سے بارش سے صدیوں کی نگارش سے نقش وہ نہیں مٹتا آپ جو جگاتے ہیں، اور سنو وقت کے تھپیڑوں میں قد انہی کا پورا ہے جن کو رحمت عالم انگلیاں تھماتے ہیں۔ وقت کے تھپیڑوں میں، دریا میں جب بندہ ڈوب رہا ہوتا ہے نا تو اس کی 2 حالتیں ہوتی ہیں، ایک دفعہ میں وہ نیچے جاتا ہے اور ایک دفعہ میں وہ اوپر آتا ہے، غوطے کھاتا رہتا ہے۔ اگر ہمت قائم رکھے تو ڈوبتا نہیں ہے، پانی بندے کو ڈبوتا نہیں ہے، بندے کا بے حوصلہ ہونا اس کو ڈبو دیتا ہے۔ موج کا حال یہ ہوتا ہے کہ وہ ایک دفعہ میں نیچے کرتی ہے، ایک دفعہ میں اوپر کرتی ہے، جس سے سمجھ آتی ہے وہ جب اوپر آتا ہے تو سانس لے لیتا ہے اور جب نیچے جاتا ہے تو سانس بند کر لیتا ہے، تو نتیجتاً پانی اس کے اندر نہیں جاتا اور وہ مرتا نہیں ہے۔ اور اگر کسی کی انگلیاں سرکار دو عالم کسی کو انگلیاں تھما دیں تو پھر وقت کے تھپیڑے اس کا بگاڑتے کچھ بھی نہیں ہیں، کہ وقت کے تھپیڑوں میں قد انہی کا پورا ہے جن کو رحمت عالم انگلیاں تھماتے ہیں، بادلوں سے بارش سے صدیوں کی نگارش سے نقش وہ نہیں مٹتا آپ جو جگاتے ہیں، راہ کے اندھیروں میں دیپ جلتے جاتے ہیں، اور سبب فقط اتنا آپ مسکراتے ہیں۔ مجھے ڈھونڈنی پڑے گی یہ ہے کا۔ مجھ پہ نبی کا ہے کرم، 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 مجھ پہ نبی کا۔ گہرائیوں میں روح کے چمکے ہے ان کا نام، تھا خوف جن کا اب وہ اندھیرے نہیں رہے، گہرائیوں میں روح کے چمکے ہے ان کا نام، تھا خوف جن کا اب وہ اندھیرے نہیں رہے، ہے کرم مجھ پہ نبی کا ہے کرم، مجھ پہ نبی کا ہے کرم، مجھ پہ نبی کا ہے کرم، مجھ پہ نبی کا۔ جب چاہتے ہیں پردہ اٹھاتے ہیں وہ حسین، بے نور اب وہ میرے سویرے نہیں رہے، جب چاہتے ہیں پردہ اٹھاتے ہیں وہ حسین، بے نور اب وہ میرے سویرے نہیں رہے، جب چاہتے ہیں پردہ اٹھاتے ہیں وہ حسین، بے نور اب وہ میرے سویرے نہیں رہے، ہے کرم مجھ پہ نبی کا ہے کرم، مجھ پہ نبی کا ہے کرم، مجھ پہ نبی کا ہے کرم، مجھ پہ نبی کا۔
सब से हटा के दिल को किया एक की तरफ, जीना हुआ आसान वो बखेड़े नहीं रहे। सबसे हटा के दिल को किया एक की तरफ, जीना हुआ आसान वो बखेड़े नहीं रहे। सबसे हटा के दिल को किया एक की तरफ, जीना हुआ आसान वो बखेड़े नहीं रहे। है करम मुझ पे नबी का, है करम मुझ पे नबी का, है करम मुझ पे नबी का, है करम मुझ पे नबी का। नजरों का सिलसिला है वही मुस्कुराहटें, क्यों कर मैं मान लूं कि वो मेरे नहीं रहे। नजरों का सिलसिला है वही मुस्कुराहटें, क्यों कर मैं मान लूं कि वो मेरे नहीं रहे। नजरों का सिलसिला है वही मुस्कुराहटें, क्यों कर मैं मान लूं कि वो मेरे नहीं रहे। है करम मुझ पे नबी का, है करम मुझ पे नबी का, है करम मुझ पे। हमें भी चुनती कुदरत, होते हम उन के हम साए, होते हम उन के हम साए। कड़वा होना भी अच्छा था, उनके अहद में का, उनके अहद में का, जिनको मीठा करने को कदम कदम खुद चल कर आए, कदम कदम खुद चल कर आए। काश हमें भी चुनती कुदरत, होते हम उन के हम सा। बंदा तो तुम्हारा है, बंदा तो तुम्हारा है, बदकार सही आका। बंदा तो तुम्हारा है, बंदा तो तुम्हारा है। फैले हुए हाथों को खैरा। वो कौन सा बच्चों का सॉन्ग आता है जो तू अच्छा बच्चा है? वो आता है क्या आता है बुलाती ना क्या क्या? ये तो अब्दुल हादी है। ये तो अच्छा बच्चा है। देखिए ड्राइंग बनाइए, खुद बनाइए, मोहब्बत हो। ये गिलाफ़े काबा का टुकड़ा था जो आपने देखा था। बस इस खूबसूरत महफिल का अख्तिताम था। उम्रा ग्रुप कंपाइल होना शुरू हो गया हुआ है। अनकरीब हम अपने ग्रुप के साथ मस्जिद नबवी की इन खूबसूरत मनाजिर में होंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। अगर आप भी ख़वातीन हैं, सिंगल हैं और आप किसी ग्रुप के साथ उम्रे के लिए जाना चाहते हैं
تو آپ ہم میرے نمبر پر ضرور کال کیجئے، ٹرائی کیجئے اور تمام معلومات حاصل کیجئے۔ میرا موبائل نمبر ہے 0322571892 جلدی رابطہ کیجئے کیونکہ گروپ کمپائل ہونا شروع ہو چکا ہے اور ہماری ورکنگ پیپر ورک سٹارٹ ہو چکا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو اور ہمیں بار بار اپنے اور اپنے محبوب نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کے اس شہر میں اترنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگلے میلاد کے ساتھ ملتے ہیں انشاءاللہ۔ آج منگل ہے اور اگلا میلاد انشاءاللہ عز و جل جمعرات کو اپلوڈ ہوگا شام 6 بجے۔ وقت کا دھیان رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔